बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अदब ही होता है, खा वो पंजाबी हो, सराइकी हो, उर्दू हो। और वो शख्स जो उर्दू और पंजाबी दोनों ज़ुबानों में अदब की खिदमत कर रहा होता है वो मोतबर होता है। इस मसरूफियत के दौर में, इस नफ्सा नफ्सी के आलम में अगर एक शख्स दो ज़ुबानों पर अबूर रखता है तो ये ही उसका बड़ापन है और इसकी मेहनत है। खालिक के कायनात उनकी इस मेहनत को रंग लाए। और मैं ये दुआ गो हूँ जैसे कि करीम अल्लाह ने इन्हीं महफिलों से जाग लगाए और हमारे जो है ना वो तारुफ बने हमारा। तो आज हमारी इस महफिल की जो मेहमान खसूसी के तौर पर शायर एजाज जनाब गुलजार सरमद साहब, जो कि पंजाबी और उर्दू का एक बहुत बड़ा नाम है, करीम अल्लाह और इस्तिताअत अता फरमाए, तशरीफ लाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा तो नहीं लगता, अच्छा तो नहीं बिल्कुल लगता कि डॉक्टर जावेद आगा साहब के बाद हम पढ़ें, लेकिन ये अभी एक यहाँ पे रवायत आ चली हुई है, क्योंकि अब्बासी साहब ने जाना था इसलिए हमें ये बामरे मजबूरी। तो डॉक्टर जफ़र साहब का शुक्रिया, राइस ग्रामर स्कूल का बहुत शुक्रिया, जिन्होंने ये स्पेशली तौर पे हमें, और बोलो टीवी का, जिन्होंने हमें ये एक स्टेज मुहैया किया हुआ है और हम यहाँ पे सारे इकट्ठे होके डॉक्टर साहब, लाटुल जी है, पैरों में पायल भी है। लाटुल जी है, पैरों में पायल भी है, आंखों में आंसू हैं, दिल घायल भी है। लाटुल जी है, पैरों में पायल भी है, आंखों में आंसू है, दिल घायल भी है। बगिया में एक फूल गुलाब का महका है, बगिया में एक फूल गुलाब का महका है, दूर है दिल पर उस जानिब माइल भी है। मेहरबानी। तेरी प्रीत कहानी का जो रांझा है, तेरी प्रीत कहानी का जो रांझा है, तेरे दरवाजे का वो साइल भी है। मेहरबानी। तुझसे मिलना ऐन जरूरी है, लेकिन हिजर का एक सहरा है जो हाइल भी है। तुझसे मिलना ऐन जरूरी है, लेकिन हिजर का एक सहरा है जो हाइल भी है। तुझको रोते देखा है तन्हाई में, तुझको रोते देखा है तन्हाई में, तेरे प्यार का अब सरमद कायल भी है। मेहरबानी जी। पंजाबी दी ये गज़ल है, चूंकि मैं पंजाबी मुसलसल गज़ल है जी। लगी बरसात हंजुआ दी जदा तो हो गया ओले, लगी बरसात हंजुआ दी जदा तो हो गया ओले, तेरी खातर तबा नाजक गरम लू दे झले झोले। लगी बरसात हंजुआ दी जदा तो हो गया ओले, तेरी खातर तबा नाजक गरम लू दे झले झोले। खुरे शुतरा दे नहीं लभदे बड़ा चिर लभदियां होया,
بُرے شتراں دے نہیں لبدے بڑا چر لبدیاں ہویا بڑا پر پیچ ہار سہرا ٹبے ریتاں دے پے پھولے گرم سہرا دی تتڑی ریت تے سڑیاں نرم تلیاں گرم سہرا دی تتڑی ریت تے سڑیاں نرم تلیاں جدو ویکھاں اسے پاسو دسیندے ہجر دے شولے نہ لبھیا کیچ دا رستہ نہ ملیا خان تتڑی نو رضا مالک دی شہزادی نو تھل دے وچ پیارو لے پنل او دا وظیفہ ہے دیاں راتی پئی کر دی سفر کر دی رہی سرمد نہ تھکی نہ قدم بولے ڈاکٹر صاحب سپیشلی ایک پنجابی دی ہنیرے دتن زیا نے سانو ہنیرے ڈٹھن زیا وچندن ہنیرے دتن زیا نے سانو ہنیرے ڈٹھن زیا وچندن عجب تے کوئی نہیں جے بندہ وکیا ہے جے آج تے بندے خدا وچندن ہنیرے دتن زیا نے سانو ہنیرے ڈٹھن زیا وچندن عجب تے کوئی نہیں جے بندہ وکیا ہے جے آج تے بندے خدا وچندن عجب زمانے دے ریت رسمہ عجب زمانے دے ہن رواج عجب زمانے دے ریت رسمہ عجب زمانے دے ہن رواج دلان دے سودے دے وچ بھی لوکی خرید گھاٹے نفے وچندن مہربانی غرض دے پتلے حوث دے بندے حسد دے مارے بغض دے تابے نثار صاحب غرض دے پتلے حوث دے بندے حسد دے مارے بغض دے تابے زمانہ سارا خرید کے بھی وکن آون انا وچندے مہربانی جی غرض دے پتلے حوث دے بندے حسد دے مارے بغض دے تابے غرض دے پتلے حوث دے بندے حسد دے مارے بغض دے تابے زمانہ سارا خرید کے بھی وکن تیامن انا وچندے مہربانی جرم تے تیرے بھی کھل کے آون اے تیرے سامنے خدا گواہے جرم تے تیرے بھی سامنے آون اے تیرے جرم تے تیرے بھی کھل کے آون اے تیرے سامنے خدا گواہے کدی تو سوچیں انہاں دے بارے اے جیڑے تھے ردا وچندے مہربانی کدی بھی خوشبو نہ ساتھ چھڑے اے مالی سرمد پھلانو ویچے کدی بھی خوشبو نہ ساتھ چھڑے اے مالی سرمد پھلانو ویچے لجان دے پالو تاں لج پلیندن وفا دے تاجر وفا وچندن مہربانی بہت مہربانی سر سپیشل ایک نظم منگتی منگتی میں ڈٹھی ایک مانگ پن کھاندی ہے دردان دی پلی بوگا بوگا کھڑکاندی ہے منگتی میں ڈٹھی ایک مانگ پن کھاندی ہے دردان دی پلی بوگا بوگا کھڑکاندی ہے بھلا ہونے خیر پاؤ واسطے پی پاندی ہے دیوے نہ کوئی دیوے او دعاواں دین دی جاندی ہے مہربانی کدی گھوگو گھوڑے کدی ویچ دی بمبیریاں کدی گھوگو گھوڑے کدی ویچ دی بمبیریاں وکھو وکھ بولیاں تے ساندی پھرے دیریاں کدی گھوگو گھوڑے کدی ویچ دی بمبیریاں وکھو وکھ بولیاں تے ساندی پھرے دیریاں کدری ہو گام دی تے گڑوی وجام دی ہس ہس پیار دے بھلے کے پئیے پام دی پیٹ تے سیاپیاں نو راگ پئیے لام دی کدری ہو شادیاں تے سیرے پئیے گام دی ڈاکٹر صاحب کوئی آنکھیں منگتی نہیں گشتی ہے دوستو اس دی جوانی بڑی سستی ہے دوستو کوئی آنکھیں منگتی نہیں گشتی ہے دوستو اس دی جوانی بڑی سستی ہے دوستو کوئی آنکھیں جلیے تو پندی کیوں وطدی کس نال کدرے ویاہ کر گت دی کوئی آنکھیں چھوڑو جی یہ منگنوں نہیں رہندیاں مانگ پن کھان دیاں عادتاں نہیں جاندیاں ساریاں دی سن دی تے کچھ بھی نہ کہن دیئے ولو وال سب نو دعاواں دین دی رہن دیئے مہربانی
ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੁਣਦੀ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਕਹਿੰਦੀ ਏ, ਵੱਲੋਵਾਲ ਸਭ ਨੂੰ ਦੁਆਵਾਂ ਦਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਏ। ਸੋਚ ਲਵੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸੋਚਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਇਹਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਏ ਮੰਗਣੇ ਦਾ ਵੱਲ ਏ। ਸੋਚਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਾ ਸੋਚਿਆ, ਲੋਫਰਾਂ ਲਿਫੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਾ ਰੋਕਿਆ। ਇਹ ਲੋਫਰਾਂ ਦਾ ਝੁੰਡ ਦੱਸੋ ਉਹਦਾ ਕਿਵੇਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਕਾਸੀ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਲੋਫਰਾਂ ਦਾ ਝੁੰਡ ਦੱਸੋ ਉਹਦਾ ਕਿਵੇਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਕਾਸੀ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਤੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਪਿਆ ਕਾਤੀਆਂ, ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਮਾਰ ਵੇਖੋ ਜਾਤੀਆਂ। ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਖਰੀ ਬਦਿਓ ਰਾਤ ਦੀ ਬੁਕਲ ਚੁਬੈ ਰਮਦਾ, ਜਦੋਂ ਫਜਰੀ ਉਹ ਅੰਗੜਾਈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਦਿਓ ਰਾਤ ਦੀ ਬੁਕਲ ਚੁਬੈ ਰਮਦਾ, ਜਦੋਂ ਫਜਰੀ ਉਹ ਅੰਗੜਾਈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਉਂਗਲਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਜ਼ੁਲਫ ਸੰਵਾਰਦਾ ਏ, ਉਹ ਲੁੱਟਦਾ ਏ ਲੁੱਟ ਖੁਦਾਈ ਲੈਂਦਾ ਏ। ਨਸ ਨਸ ਕੇ ਫਸਦੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ, ਨਸ ਨਸ ਕੇ ਫਸਦੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ, ਨਸ ਨਸ ਕੇ ਫਸਦੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਲ ਜਹਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਹੀ ਲੈਂਦਾ ਏ। ਸੌਰੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਇਆ ਏ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਏ। ਤੇਰੇ ਨੈਣਾ ਦੇ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਝਪਟਣ ਦੀ ਅਦਾ ਵੱਖਰੀ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੁਦਾ ਕੋਲੋਂ ਤੇਰੇ ਮਕਤੂਲ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, तेरी नजरां दे कुठियां दे जमाने तो दुआ वकरी। मेरे ख्याल सबसे पहले मैं अपने दोस्तों शायर हजरात साहब का बहुत बहुत ममनून हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर उन्होंने हमारा साथ दिया, और मैं उन नाजरीन का भी बहुत ज़्यादा ममनून हूँ जिन्होंने फेसबुक हल्का अरबाब सुखन के पेज पर हमारे प्रोग्राम को लाइव सुना, लाइव देखा और पसंद किया। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा अगला जो अदबी नशिस्त होगी उसमें तमाम दोस्त मेहरबानी करें और इस चीज़ को सुने, पसंद करें और लाइक करें, और हमारे इस पेज को हल्का अरबाब सुखन फेसबुक पर पेज जो है उसको लाइक करें। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स। अस्सलाम वालेकुम। मुबारक हो डॉक्टर साहब।